जब हम पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में बात करते हैं कि गवर्नेंस बेहतर होनी चाहिए, तो इसमें एक एलिमेंट और ह्यूमन बिहेवियर का ये एक बहुत अहम एलिमेंट है जिसको एक नाम दिया जाता है करप्शन। यानी गवर्नेंस अगर बेहतर नहीं है, देयर इज समथिंग रॉन्ग इन द ऑर्गेनाइजेशन, देयर इज सम फॉल्ट इन द ऑर्गेनाइजेशन which is leading to poor governance or inefficiency or ineffectiveness. So ये phenomenon understand करना ज़रूरी है कि करप्शन क्या चीज़ है। ये इसकी नेगेटिव एक्सटर्नैलिटीज़ हैं। नेगेटिव एक्सटर्नैलिटीज़ जो हैं, इसका मतलब ये है कि ये इसकी कॉस्ट जो है वो जो सिटीजन्स के ऊपर है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। मिसाल के तौर पे गवर्नमेंट ने एक सर्विस प्रोवाइड करनी है, लेट्स से ए ब्रिज कंस्ट्रक्ट करवाना है। गवर्नमेंट आजकल खुद ये काम नहीं करती है, ये किसी को आउटसोर्स करेगी या बिल्ड ओन ऑपरेट बेसिस के ऊपर जो है ये बिल्ड होगा। लेकिन यूज़र जो है वो सिटीज़न है। अगर जो सर्विस प्रोवाइडर है वो उसकी कॉस्ट जो है उसको इन्फ्लेट करता है या उसके उस कॉस्ट के अंदर कुशन रखता है कि जो बहुत से लोग हैं जिनसे उसने कॉन्ट्रैक्ट लेना है उसको उसने कुछ ना कुछ पे करना है, तो फिर ये इसका जो एक्सटर्नैलिटी है, जो इसका लॉस है, वो बेयर करते हैं सिटीजन। क्योंकि मे बी द क्वालिटी इज नॉट दैट और मे बी द क्वालिटी इज गुड बट द कॉस्ट इज़ वेरी हाई। सो इसकी करप्शन की बहुत सी नेगेटिव एक्सटर्नैलिटीज़ हैं। करप्शन इन पब्लिक सर्विस कैसे डिफाइन करेंगे? हाउ इट इज़ डिफाइंड, राइट? एंड हाउ डू वी मेजर कि करप्शन कितनी है? मुख्तलिफ मेजर्स निकाले हैं, लेकिन ऑनेस्टली स्पीकिंग इट इज़ वेरी हार्ड टू measure the level, degree or extent of corruption in any country, because different people use different methodologies and different approaches to calculate corruption, and there is no single answer to the extent to corruption. But anyway, we are going to try to find out कि कितनी corruption है. So this is what perhaps corruption would look like. The first definition है, it is misuse and abuse of a given power, the public office that you are holding, which provides you a power for your own selfish and personal gain. तो इसकी एक definition जो आपको commonly नजर आएगी, the use of public office or the power that is a public trust, you use it for your own ulterior motives or for your own personal gain. It is also seen or it is also defined as that there is lot of jobbery. Jobbery का मतलब है बददियानती, यानी दफ्तर को, पब्लिक दफ्तर को इस्तेमाल करते हैं अपने प्राइवेट बेनिफिट्स के लिए। डूइंग प्राइवेट बिजनेस यूजिंग योर पब्लिक ऑफिस, ये ऑब्जर्वेशन है, लोग करते हैं कारोबार, अपना प्राइवेट कारोबार, लेकिन इस्तेमाल जो है पब्लिक ऑफिस जो है उसको इस्तेमाल करते हैं। इट कुड बी एनीथिंग। ये कारोबार का मतलब ये नहीं है कोई बिजनेस डीलिंग है, आप कुछ भी कर रहे होते हैं, डिपेंडिंग ऑन के आपके इंटरेस्ट क्या हैं आउटसाइड गवर्नमेंट डिपार्टमेंट और गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन. सो यू कुड बी डूइंग anything that is your own, your personal, and you're using the resources of a public office. Doing nothing, ये भी एक कॉमन ऑब्जर्वेशन है। कुछ लोग कुछ भी नहीं करते, दफ्तर आते हैं और कुछ भी नहीं करते, बैठे रहते हैं, गपशप लगा ली, चाय पी ली और कुछ भी नहीं किया. एंड दैट इज ऑल्सो रिफ्लेक्शन ऑफ व्हाट करप्शन इज. रेंट सीकिंग, रेंट सीकिंग का मतलब ये है कि आप रिसोर्सेज इस्तेमाल करते हैं, अपनी ताकत इस्तेमाल करते हैं अपने इकोनॉमिक गेन्स के लिए, लेकिन आप किसी को या पब्लिक, इसमें पब्लिक गेन नहीं होता. ये आप गुड्स एंड सर्विसेज परचेज करते हैं, इसमें आप देखते हैं कि आपकी अपने कितने पैसे बनेंगे और आप इसमें कॉमन गुड इसमें जो है वो नहीं होता. नेपोटिज्म इज अनदर काइंड ऑफ करप्शन, अकरबा परवरी जिसको कहते हैं, फेवरेटिज्म जिसको कहते हैं, तो ये भी इफेक्ट करता है गवर्नेंस को. ये टर्म जो करप्शन है छोटी सी है, इट्स शॉर्ट हैंड रेफरेंस फॉर वाइड वैरायटी ऑफ डिसफंक्शनल एक्शंस दैट टेक प्लेस.
یعنی بے شمار فالٹس جو ہیں آرگنائزیشن کو یہ ایک ورڈ کرپشن جو ہے وہ شو کرتا ہے، یعنی ڈس فنکشنل بیہیویئر. اٹ از ٹائپس آف انلیگل بیہیویئر رینج انٹو ہنڈریڈس. بے شمار، آپ کسی ایک چیز میں اس کو کیپچر نہیں کر سکتے، جیسے کچھ چیزیں آپ کو بتائی گئیں. سو غیر قانونی بیہیویئر، رویہ جو کئی سو میں اس کی کئی بے شمار اس کی شکلیں ہیں. ویری مارکلی اچھا اس میں آپ یہ بھی بتائیں، بڑے سوفسٹیکیٹڈ طریقے ہیں کرپشن کے. کوئی بہت واضح، کچھ لوگ بڑے بھونڈے طریقے سے کرتے ہیں، رائٹ، ویری کروڈ وے آف ڈوئنگ کرپشن. بٹ سم پیپل ڈو اٹ ان اے ویری سوفسٹیکیٹڈ وے. دے ہیو دا فنیس آف ڈوئنگ کرپشن اینڈ یو وڈ نیور سینس دیٹ سم کرپٹ ایکٹیویٹی از گوئنگ آن. اس میں بہت سے لوگ، اور جس میں زیادہ لوگ شامل ہوتے ہیں یہ ایکٹیویٹی، خاص طور پہ وائٹ کالر کرپشن جس کو کہا جاتا ہے، اس کے وہ ایک بڑے سوفسٹیکیٹڈ طریقے سے ہوتا ہے. اور چونکہ آپ بہت سے لوگوں کو اس میں انوالو کر لیتے ہیں، لہٰذا اس میں جب بہت زیادہ لوگ شامل ہو جائیں تو کوئی کسی کے لیے وٹنس نہیں بنتا کہ ہاں یہ یہاں پر کرپشن ہوئی ہے. اینڈ اٹس آلویز ڈیفیکلٹ ٹو ریئلی فائنڈ آؤٹ دی ایویڈنس اور وٹنسز فار اے وائٹ کالر کرائم. سنگل ٹرانزیکشنز ایک بھی ہو سکتی ہیں اور بے شمار ہو سکتی ہیں ٹرانزیکشن، اور ایسی ٹرانزیکشنز بھی ہو سکتی ہیں جو کئی سالوں پر محیط ہوں. یہ نہیں کہ ایک سال میں ایک ٹرانزیکشن ہوئی ہے، ایسا بھی ہو سکتا ہے. اٹ کوڈ بی اسمال ٹرانزیکشن اینڈ دیر کوڈ بی ہیوج اماؤنٹ آف منی انوالوڈ وچ از اسپریڈ اوور اے پیریڈ. یہ ہیوج پروجیکٹس جتنے ہوتے ہیں، جتنے زیادہ اس میں جو کئی سالوں پہ محیط ہوتے ہیں، جن کا تکمیل جو ہوتی ہے، تو ان میں اسی طرح سے اس کی جو ہے وہ اسٹریچ کرتا ہے، کرپشن اسٹریچ کرتی ہے اتنے سالوں پہ. یہ بہت سمپل ہے، اس کو ہم بڑا ڈیٹیل میں بعد میں اسٹڈی کریں گے. لیکن کرپشن کو رابرٹ کلٹگارڈ، دس آتھر ہیز آلسو ورکڈ ان پاکستان ان کراچی یونیورسٹی، اور اس نے کرپشن کو ڈیفائن کیا ہے، یہ برابر ہے منوپلی کے، اجارہ داری کے، پلس ڈسکریشن مائنس اکاؤنٹیبلٹی. سو دس از ہاؤ ہی ہیز ڈیفائنڈ کرپشن، رابرٹ کلٹگارڈ. So corruption in public services, just to say, affects governance and it affects the efficiency and ineffectiveness of the organization, and therefore it becomes important that first corruption has to be understood, and secondly it has to be reduced. We cannot eliminate corruption altogether in an organization, but it can always be reduced.